सिटी इंग्लिश स्कूल सिस्टम गिरजा रोड रावलपिंडी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी जमात दाहम, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज तारीख़ 13 अगस्त 2020 जुमेरात का दिन है। मज़मून इस्लामियात इख्तियारी का जमात दाहम के लिए लेक्चर नंबर 3 दूसरी शशमाई का आयत मुबारका नंबर 16 मुकम्मल आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सरगर्मी आपके लिए है कि कुछ ऐसे जराइम की फ़हरिस्त बनाएं जिनकी सज़ाएं कुरान पाक में वाज़िया बता दी गई हैं। ठीक है जी, आपने ये मुझे बनाकर जो है वो इसकी तस्वीर सेंड करनी है ग्रुप में। प्यारे बच्चों, आयत मुबारका नंबर 16 आज हम पढ़ेंगे, जिसमें हम तदरीसी मकासद ये पढ़ेंगे कि एक तो ये कि इरादे से कत्ल यानी कत्ले अम्द क्या है और इसके क्या अहकामात हैं। गैर इरादी कत्ल यानी कत्ले गैर अम्द, इसके क्या अहकामात हैं। और फिर दय्यत से क्या मुराद है। कत्ल की दोनों सूरतों में दय्यत क्या होगी, इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है। बहुत ही दिलचस्प और मालूमाती आज का उन्वान है हमारा, तो बहुत आपने गौर से लेक्चर सुनना है। आयत मुबारका नंबर 16, व मन और जो कोई यक्तुल कत्ल करे मोमिनन किसी मोमिन को मुतहम्मिदन इरादा करके फजज़ाहु तो उसकी जज़ा यानी उसकी सज़ा जहन्नम जहन्नम खालिदन हमेशा रहेगा फ़ीहा उसमें वग़ज़िबा और गज़ब हुआ यानी गुस्सा हुआ अल्लाह अलैहि उस पर वलानहु और उसने लानत की व अद्दलहु और तैयार किया उसके लिए अज़ाबन अज़ाब अज़ीमन दर्दनाक या बड़ा। बेटा, इस्लाम में शिर्क के बाद दूसरा जो बड़ा जुर्म है वो है कत्ले अम्द यानी इरादे से किसी को कत्ल करना। आयत मुबारका नंबर 16 में कत्ल की एक ही सूरत बयान हुई, कत्ले अम्द यानी कि इरादे से कत्ल। मैं कत्ल की बहुत सी इकसाम में से आपको 3 के बारे में आज बताती हूँ। कत्ले अम्द यानी इरादे से कत्ल, कत्ले शुबह अम्द यानी कि शक हो के कत्ल का इरादा था, और तीसरा कत्ल गैर अम्द यानी बिल्कुल कोई भी इरादा नहीं था बल्कि गलती से कत्ल हो गया है और कातिल का कोई भी इरादा नहीं था कि वो सामने वाले शख्स को मारे, जैसे ज़्यादातर एक्सीडेंट में होता है। कत्ल इरादे से हो या बग़ैर इरादे के, कुरान से ये साबित है कि इसका किसास है यानी कि इसकी दय्यत है। दय्यत का मतलब ये होता है बेटा कि जो कातिल को जुर्माना पड़ेगा, उस जुर्माने में जो मुख्तलिफ़ रवायात हैं, यानी अगर तो किसी ने इरादे से कत्ल किया तो फिर उसका जुर्माना ये है कि कातिल को भी कत्ल ही किया जाए यानी फांसी दी जाए, या फिर कातिल जो कत्ल हो गया बंदा उसके वर्सा जो होते हैं वो अगर कातिल को माफ़ करना चाहें तो वो कर सकते हैं, और जुर्माना जो है वो तो हर हाल में लेना ही लेना है। पहले ज़माने में दय्यत जो थी वो 100 ऊँट होते थे। नबी पाक ने भी कत्ल की सख्ती से ममानत फरमाई। आपने फरमाया, किसी मुसलमान आदमी का खून हलाल नहीं है जो ये गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा और कोई माबूद नहीं है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, माँ सिवाय इसके कि इन तीनों में से कोई एक बात हो। यानी 3 जो मुजरम मुसलमान कबीले में होंगे, मुसलमान उम्मत में होंगे, उनको कत्ल किया जा सकता है, इसके अलावा किसी को भी नहीं। नंबर 1, जान के बदले जान यानी किसी ने किसी को कत्ल कर दिया हो, या फिर शादीशुदा जानी यानी शादीशुदा आदमी बदकारी करे, या फिर कोई दीन से निकलने का ऐलान कर दे तो उसका भी कत्ल जो है वो जायज़ है। यानी ये 3 सूरतें हैं कत्ल की। इसके अलावा किसी को भी किसी का खून करना या किसी को कत्ल करना किसी सूरत भी जायज़ नहीं, बल्कि नबी पाक ने फरमाया कि एक इंसान का कत्ल असल में पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो हदीस में बहुत सख्ती से जो है वो कत्ले अम्द की ममानत फरमाई गई है। नबी पाक ने भी कत्ल की सख्ती से ममानत फरमाई। आपने फरमाया, किसी मुसलमान आदमी का खून हलाल नहीं है जो ये गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा और कोई माबूद नहीं है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, माँ सिवाय इसके कि इन तीनों में से कोई एक बात हो।
یعنی 3 جو مجرم مسلمان قبیلے میں ہوں گے، مسلمان امت میں ہوں گے، ان کو قتل کیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی کو بھی نہیں۔ نمبر 1 جان کے بدلے جان، یعنی کسی نے کسی کو قتل کر دیا ہو، یا پھر شادی شدہ زانی یعنی شادی شدہ آدمی بدکاری کرے، یا پھر کوئی دین سے نکلنے کا اعلان کر دے تو اس کا بھی قتل جو ہے وہ جائز ہے۔ یعنی یہ 3 صورتیں ہیں قتل کی، اس کے علاوہ کسی کو بھی کسی کا خون کرنا یا کسی کو قتل کرنا کسی صورت بھی جائز نہیں، بلکہ نبی پاک نے فرمایا کہ ایک انسان کا قتل اصل میں پوری انسانیت کا قتل ہے۔ تو حدیث میں بہت سختی سے جو ہے وہ قتل عمد کی ممانعت فرمائی گئی ہے۔ قتل کی 2 صورتیں، قتل عمد یعنی پکا ارادہ، اور پھر قتل شبہ عمد یعنی یہ شک ہو کہ قاتل نے ارادہ کیا ہوا تھا۔ یہ دونوں جو ہے وہ صورتیں تقریباً برابر ہیں، دونوں کے احکامات برابر ہیں، اور دونوں میں یہی سزا ہوگی کہ قاتل کو پھانسی چڑھایا جائے، لیکن اگر وارث اس کو معاف کرنا چاہیں اور اس سے دیت لینا چاہیں تو ان کی مرضی ہے۔ تیسرا جو ہے وہ ہے قتل غلطی سے یعنی غیر عمد، ارادے میں خطا۔ یہ ہے کہ شکار سمجھ کر تیر مارا اور مرنے والا آدمی نکلے، یا جنگ میں دشمن سمجھ کر مارا اور وہ مسلمان نکلا۔ عمل میں خطا یہ ہے کہ تیر انداز کسی نشانے پر تیر مارے لیکن وہ کسی آدمی کو جا کے لگے، یعنی ارادہ بھی نہیں تھا اور عمل میں بھی، دونوں صورتوں میں اس کا قتل کا ارادہ بالکل نہیں تھا بلکہ غلطی سے قتل ہو گیا، یا پھر ایکسیڈنٹ میں جیسے قتل ہو جاتے ہیں۔ اس کے بارے میں یہ حکم ہے کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی مسلمان کو قتل کر دے مگر غلطی سے، اور جس نے کسی مسلمان کو دانستہ یعنی غلطی سے قتل کر دیا تو اس پر ایک مسلمان غلام یا باندی کا آزاد کرنا اور خون بہا کا ادا کرنا جو مقتول کے گھر والوں کے سپرد کیا جائے لازم ہے، مگر یہ کہ وہ معاف کر دیں۔ پھر اگر وہ مقتول تمہاری دشمن قوم سے ہو اور وہ مومن بھی ہو تو صرف ایک غلام یا باندی کا آزاد کرنا لازم ہے، یعنی اتنا ہی کافی ہے۔ پیارے بچوں، آپ کو تینوں جو قتل کی اقسام ہیں ان کی سمجھ آ گئی ہے۔ اب دیت کو دیکھ لیں کہ خون کا صلہ یا قیمت۔ دیت قدیم معاشرے میں خون کا بدلہ خون ممکن نہ ہوتا تو قاتل سے مقتول کے ورثاء کو تاوان کی شکل میں کچھ مال نقد جنس دلا دیا جاتا۔ البتہ بنی اسرائیل میں خون بہا کا دستور نہ تھا، اسلام نے اسے جائز قرار دیا۔ حضرت عباس نے قرآن حکیم کی آیت یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلی کی تفسیر میں بیان کیا کہ عفو یہ ہے یعنی معاف کرنا یہ ہے کہ قتل عمد میں بھی جان بحق قبول کر لیا جائے، یعنی جو قاتل ہے اس کو پھانسی نہ چڑھایا جائے، اس سے جرمانہ لے لیا جائے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ میں نے کافی سارے احکامات آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، بک پر بھی اس کی تشریح موجود ہے، وہ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اچھا، دیت قدیم زمانے میں 100 اونٹ ہوا کرتے تھے، لیکن آج کل کے دور میں جو ہے وہ اسپیشلی پاکستان میں اس چیز کا فیصلہ جج کرتے ہیں کہ دیت کیا ہوگی، اور دیت بھی اسی صورت میں ہوتی ہے جب ورثاء جو ہوتے ہیں یعنی مقتول کے ورثاء یہ بات مانے تو۔ ڈائری آج کی یہ ہے کہ آیت مبارکہ نمبر 16 کا ترجمہ اور تشریح یاد کرنی ہے، اور جو احکامات لیکچر میں آپ کو بتائے گئے ہیں وہ سارے کے سارے آپ نے لکھنے ہیں، وہ اپنے پاس نوٹ کر لیں تاکہ پھر دوبارہ آپ کو نہیں بتائے جائیں شاید، تو یہ سارے آپ نے نوٹ کر لینے ہیں۔ دعا پڑھ لیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ اپنی ٹیچر میں مزمہ خالد کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔